बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइन। पार्लियामेंट चाहे तो आजाद कश्मीर भी हमारा हो सकता है। भारतीय आर्मी चीफ की आजाद कश्मीर पर हमला करने की धमकी। किसी भी भारतीय जारहियत का जवाब देने के लिए हम मुकम्मल तौर पर तैयार हैं। तर्जमान पाक फौज का भारत को बड़ा पैगाम। पाकिस्तानी वजीर खारजा अहम सरकारी दौरों पर ईरान और सऊदी अरब रवाना हो गए। ईरान के हालात फिर से बिगड़ गए। अवाम का समंदर सड़कों पर उमड़ आया। मुजाहिरीन की जानिब से शदीद एहतजाज करते हुए सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई के इस्तीफे का मुतालबा जोर पकड़ गया। ईरान पर पाबंदियों की आड़ में चीन पर भी बड़ी पाबंदी आए। अमेरिका एक तीर से दो शिकार करना चाहता है। अमेरिका ने चीन को ईरान से तेल खरीदने पर खबरदार कर दिया। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का सऊदी अरब में मजीद फौजी तैनात करने के लिए सऊदी अरब से मजीद रकम का मुतालबा कर दिया। पाकिस्तान और चीन की मुश्तरका बहरी मशकों के खौफ से भारत ने अपना तैयारा बरदार जंगी बहरी जहाज बहरा अरब में उतार दिया। रूस की जानिब से पाकिस्तान के लिए $2 अरब के खसूसी पैकेज का ऐलान। सरमायाकारी नॉर्थ साउथ गैस मंसूबे की मद में की जाएगी। नरेंद्र मोदी को कलकत्ता का दौरा महंगा पड़ गया। अवामी एहतजाज पर हेलीकॉप्टर के जरिए भागने पर मजबूर। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा ताकि हर आने वाली नई खबर बआसानी आप तक पहुंच सके। तो नाजरीन, हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। भारतीय आर्मी चीफ जनरल मनोज मुकुंद नरवाने ने गीदड़ भभकी देते हुए कहा है कि पार्लियामेंट अगर चाहे तो आजाद कश्मीर भी हमारा हो सकता है। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए भारतीय आर्मी चीफ जनरल मनोज मुकुंद नरवाने ने आजाद कश्मीर के हवाले से बड़ी धमकी देते हुए कहा है कि कश्मीर भारत का हिस्सा है और पार्लियामेंट में पहले से करारदाद मौजूद है। अगर पार्लियामेंट चाहे और हमें इस किस्म का कोई हुक्म मिले तो आजाद कश्मीर लेने के लिए फौज कार्रवाई करने के लिए तैयार है। भारतीय आर्मी चीफ ने कहा है कि हमें मगरबी सरहदों से ज्यादा खतरात लाहिक हैं। सियाचिन हमारे लिए बहुत अहमियत का हामिल है क्योंकि ये खित्ता हमारे लिए बहुत अहम है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। तर्जमान पाक फौज मेजर जनरल आसिफ गफूर ने कहा है कि मुसल्लह अफवाज भारतीय जारहियत का जवाब देने के लिए हर वक्त तैयार है। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा ISPR के मुताबिक भारतीय मनोज मुकुंद नरवाने के बयान पर रद्द अमल का इजहार करते हुए तर्जमान पाक फौज ने कहा है कि भारतीय आर्मी चीफ की LOC के पार फौजी कार्रवाई की बातें महज बयानबाजी हैं। यह मामूल की हर्जासराई है। वो अपने लोगों को खुश करने के लिए बयानात देते रहते हैं। ये बयान भारत के अंदरूनी इंतशार व हालात से तवज्जो हटाने की कोशिश है। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज किसी भी भारतीय जारहियत का जवाब देने के लिए हर वक्त तैयार है। वाज़ेह रहे कि नए भारतीय आर्मी चीफ की आजाद कश्मीर के हवाले से गीदड़ भभकियां सामने आई थी, जिस पर भारतीय आर्मी चीफ ने कहा था कि पार्लियामेंट चाहे तो आजाद कश्मीर को हासिल करने के लिए फौज कार्रवाई कर सकती है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी आज से ईरान और सऊदी अरब के सरकारी दौरे का आगाज कर रहे हैं। वजारत खारजा की जानिब से जारी बयान के मुताबिक शाह महमूद कुरैशी बरादर इस्लामी ममालिक के वज़राए खारजा से अहम मुलाकातों में मशरक़ वस्ता की सूरत हाल और इलाकाई अमन पर बातचीत करेंगे। शाह महमूद कुरैशी वज़ीर आज़म इमरान खान की ख़ुसूसी हदायत पर अहम दौरा कर रहे हैं। वज़ीर खारजा की तेहरान में ईरानी हम मनसब जवाद ज़रीफ से मुलाकात में मशरक़ वस्ता की सूरत हाल पर बात होगी, जहां वो ईरानी हम मनसब को पाकिस्तान के मौक़िफ़ से भी आगाह करेंगे। बाद आजाद दौरे के दूसरे मरहले में शाह महमूद कुरैशी 13 जनवरी को सऊदी अरब जाएंगे, जहां वो रियाद में सऊदी हम मनसब से अहम मुलाकात करेंगे और इलाकाई अमन व इस्तेहकाम पर भी गुफ्तगू की जाएगी। यहाँ ये बात भी काबिल जिक्र है कि हालिया अमरीका ईरान कशीदगी के तनाज़ुर में पाकिस्तानी वज़ीर खारजा का दौरा अहमियत का हामिल है, जिससे खित्ते में अमन और इस्तेहकाम आने की उम्मीद होगी। खबर के अगले और अहम हिस्से में बात करते हैं। ईरान के हालात फिर से बिगड़ गए। अवाम का समंदर सड़कों पर उमड़ आया।
مظاہرین کی جانب سے شدید احتجاج کرتے ہوئے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی کے استعفے کا مطالبہ کر دیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق ایران میں ایک مرتبہ پھر عوام کا سمندر سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی کے خلاف سڑکوں پر نکل آیا۔ ہفتے کے روز ایرانی حکومت کی جانب سے یوکرینی طیارے کو مار گرانے کا اعتراف کرنے کے بعد ایرانی عوام غصے سے بھڑک اٹھی۔ آخری اطلاعات تک ایرانی دارالحکومت تہران میں بہت بڑے پیمانے پر احتجاجی مظاہرے جاری ہیں۔ مظاہرین کا مطالبہ ہے کہ ملک کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی مستعفی ہو جائے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ایرانی جنرل قاسم سلیمانی کے قتل کے بعد امریکہ نے ایران پر لوہے، معدنیات، تعمیرات، مینوفیکچرنگ اور ٹیکسٹائل سیکٹر پر بھی پابندیاں عائد کر دی۔ امریکی وزیر خزانہ کا کہنا ہے کہ نئی پابندیوں کے بعد چین بھی ایران سے تیل نہیں خرید سکتا۔ امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو کے ہمراہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے امریکی وزیر خزانہ کا کہنا تھا کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران پر نئی پابندیوں کے ایگزیکٹو آرڈر پر دستخط کر دی ہیں۔ ایرانی کمپنیوں پر مختلف نوعیت کی 17 پابندیاں لگا دی گئی ہیں۔ نیوز رپورٹ کے مطابق امریکہ ایران حالیہ کشیدگی کے بعد سعودی عرب پر مبینہ حملوں کا خطرہ بڑھ چکا ہے، جس کے باعث ریاض حکومت ملک میں مزید امریکی فوجیوں کی تعیناتی چاہتی ہے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا اپنے ایک بیان میں کہنا تھا کہ سعودی عرب سے $1 ارب رقم مل گئی ہے۔ ہم نے سعودی عرب کو کہا ہے اور فوجی چاہتے ہیں تو مزید رقم دے۔ ہمارے ریاض حکومت سے بہت اچھے تعلقات ہیں۔ خیال رہے کہ یمنی سرزمین سے حوثی باغیوں کی جانب سے سعودی عرب پر حملے کیے جاتے رہے ہیں۔ گزشتہ سال باغیوں نے سعودی تنصیبات پر کئی میزائل داغے، جبکہ شہری علاقوں کو بھی نشانہ بنایا۔ مذکورہ حملوں کے تناظر میں سعودی عرب پر سیکیورٹی خطرات منڈلا رہے ہیں۔ امریکہ ایران حالیہ کشیدگی کے رد عمل میں بھی سعودی عرب پر حملے کے خدشات ہیں، جس کا اظہار انتظامیہ کر چکی ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں بھارت نے اپنا طیارہ بردار جنگی بحری جہاز بحیرہ عرب میں اتار دیا۔ یہ قدم ایسے وقت پر اٹھایا گیا ہے جب پاکستان اور چین کی مشترکہ بحری مشقیں جاری ہیں، جبکہ بھارتی آرمی چیف آزاد کشمیر پر حملہ کرنے کی بھڑک مار چکے ہیں۔ تفصیلات کے مطابق بھارت نے اپنی جنگی عزائم کا کھل کر اظہار کرنا شروع کر دیا ہے۔ ایک طرف بھارتی آرمی چیف آزاد کشمیر پر حملہ کرنے کی بھڑکیں مار رہے ہیں تو دوسری جانب اب بھارتی بحریہ نے اپنا طیارہ بردار جنگی بحری جہاز بحیرہ عرب میں تعینات کر دیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں روس کی جانب سے پاکستان کے لیے $2 ارب کے خصوصی پیکج کا اعلان کر دیا گیا۔ سرمایہ کاری نارتھ ساؤتھ گیس منصوبے کی مد میں کی جائے گی۔ طویل عرصے سے التوا کے شکار منصوبے کے نئے معاہدے پر اپریل میں دستخط ہونے کا امکان ہے۔ تفصیلات کے مطابق پاکستان اور روس کا برسوں سے زیر التوا مشترکہ منصوبہ نارتھ ساؤتھ گیس پائپ لائن بالآخر رواں برس اپریل میں شروع ہونے جا رہا ہے۔ بتایا گیا ہے کہ پاکستان اور روس کے مابین نارتھ ساؤتھ گیس پائپ لائن منصوبے کے لیے پہلے سے ہی دستخط کیے جا چکے ہیں اور پھر بھی یہ منصوبہ التوا کا شکار ہوا۔ بتایا گیا ہے کہ روس کی حکومت نے نارتھ ساؤتھ گیس پائپ لائن منصوبے کی تکمیل کی ذمہ داری ایک ایسی کمپنی کو سونپ دی ہے جس پر امریکہ نے پابندیاں عائد کر رکھی ہیں۔ اگر یہ کمپنی اس منصوبے پر کام کا آغاز کرتی ہے تو اس صورت میں پاکستان پر بھی معاشی پابندیاں عائد کی جا سکتی تھی۔ اسی باعث پاکستان اور روس کی حکومتوں کے درمیان مذاکرات جاری تھے اور کوششیں کی جا رہی تھی کہ منصوبے کا ٹھیکہ کسی دوسری کمپنی کو دے دیا جائے۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں بھارت کے شہر کلکتہ میں وزیر اعظم نریندر مودی کی آمد پر ہزاروں مظاہرین سڑکوں پر نکل آئے اور متعصب حکومت کے خلاف شدید نعرے بازی کی، جس پر وزیر اعظم کی ایئرپورٹ سے گاڑی کے بجائے ہیلی کاپٹر کے ذریعے وزیر اعلیٰ کے گھر پہنچنا پڑا۔ نیوز رپورٹ کے مطابق بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کو متنازع شہریت ترمیمی قانون کے باعث شدید مزاحمت کا سامنا ہے اور ایسا ہی ریاست مغربی بنگال کے دورے پر بھی ہوا۔ ایئرپورٹ پر ہی 30,000 سے زائد مشتعل مظاہرین نے احتجاجی ریلی نکالی، ہاتھوں کی زنجیر بنائی اور متنازع شہریت ترمیمی قانون 2019 کے خلاف شدید نعرے بازی کی۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔ پاکستان آرمی پائندہ باد۔